बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाइम ब्रदर्स टीवी मुबारक लिए आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, हमारा चैनल नाइम ब्रदर्स टीवी सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले प्रोग्राम आपको मिलते रहें। नाज़रीन, आज बात करेंगे पाकिस्तान की और मुख्तलिफ लोग हमें मैसेज लिख रहे हैं कि जनाब आप अहमदी हैं, अगर हम अहमदी हो जाएँ तो कितने पैसे मिलेंगे। ये दो मौजूद हैं। पहले मैं पाकिस्तान की सूरत हाल आपको बताऊँ कि कल जरदारी साहब पर एक फ़र्द जुर्मायत की गई और उनकी पूरी पार्टी जनाब इस वक्त हरकत में आई हुई है उनके दफा के लिए। और ये सोचने वाली बात ये है कि सवाल वहाँ पे यही है जो पूछा जा रहा है कि एक कंपनी अगर गलत तरीके से बनाई गई हो, जिसका कोई कारोबार ना हो, सिर्फ इसलिए बनाई गई हो कि कर्ज़ा लिया जाए, तो वो जरदारी साहब का तो उसमें कोई कसूर नहीं है। कहने वाले ये कह रहे हैं कि वो कंपनी के नाम पे कर्जा लिया गया। अब कंपनी को खुद ब खुद तो मान नहीं गई। सवाल तो ये किसी ने बनाई है तो बनी है। और जहाँ तक कर्जे का तल्लक है तो पाकिस्तान में बैंक का अमला जो होता है, जो सीनियर ऑफिसर होते हैं, उनके साथ मिलकर ये गेम डाली जाती है। अगर कोई गरीब आदमी कर्जा ले ले तो उसके घर में जाके जनाब आप देखते हैं बैंक वाले क्या सलूक करते हैं। मगर जो बड़े बड़े लोग हैं जब वो कर्जा ले लेते हैं तो उनको कोई पूछने वाला नहीं होता। अदालतों में, नैब में, हर जगह पे फिर जाना पड़ता है गवर्नमेंट के जो लोग हैं। अब प्रॉब्लम उसमें ये आ रही है कि जो लोग दफा कर रहे हैं जरदारी साहब का, उनसे एक सवाल है कि ज़ाहिर है ये कर्ज़ा जो लिया गया, जो भी सियासी पार्टियां वहाँ पे काम कर रही हैं, चाहे वो नवाज शरीफ की है या जरदारी की है या दूसरे है, किसी न किसी तरीके से तो वो गलत काम करते हैं तो पैसे आते हैं। ये तो रोज़ाना आए दिन इनकी इस तरह की न्यूज़ चल रही होती है, मगर आज तक जवाब किसी के पास भी नहीं। कल जब उनसे सवाल किया गया कि ये कर्ज़ा जनाब लिया, तो उन्होंने, किसी ने ये नहीं कहा कि ये कर्ज़ा जनाब हमने अदा करना या नहीं करना। सब ने ये कहा कि फ़लाँ बंदे ने भी तो ये काम किया था, फ़लाँ ने भी तो ये किया था। एक दूसरे के नाम लेके वो चैनल वाले जो प्रोग्राम कर रहे होते हैं उनकी भी मैं सोच रहा होता हैरानगी होती है, बातें जो वो खामोशी से सुनते रहते हैं। हालांकि वो कह सकते हैं जनाब आपसे ये सवाल पूछे नहीं गया जो आप जवाब दे रहे, मगर ऐसे नहीं होता। वो टाइम ज़ाया करते हैं, लोगों को बेवकूफ़ बनाने के लिए वहाँ पे आके उनको बुलाते हैं। इनकी पहले सेटिंग भी हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, क्योंकि जब सवाल ही नहीं ये वाला तो आप जवाब कैसे दूसरे दे सकते हैं। मतलब ये कि दूसरे लोग, वो कह रहा है जी फ़लाँ केस इतने साल से है, फ़लाँ केस, अपने केस की बात करो तुम। कोई कह रहा है जी बैंक से कर्जा लिया तो बैंक को चाहिए कि उनसे रब्ता करें, नैब में क्यों गया केस, नहीं बैंक ने तो दिया, बैंक को तो पता है कि फ्रॉड हुआ है, ज़ाहिर उसके लोग भी तो मुलव्वस हैं इसमें। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि अब आज आप देख रहे हैं नवाज शरीफ है, उन्होंने क्या किया लाहौर में। जब भी आप इन लोगों से पूछेंगे तो इनके यही जवाब होंगे, कभी ये तशद्दुद करेंगे, कभी ये पत्थर फेंकेंगे, कभी कोई ड्रामा करेंगे, कभी कोई ड्रामा, क्योंकि जवाब नहीं इनके पास किसी का। और जहाँ तक गरीब आवाम का तल्लक है, वो उनको तो सज़ा मिलनी, क्योंकि वही इनके इस्तेमाल में आते हैं। एक बिरयानी की प्लेट पे ये लोग उनको इस्तेमाल करते हैं। तो जिनकी सोच इतनी छोटी हो आवाम की, एक बिरयानी की प्लेट पे वो जलसे जुलूसों में शामिल हो जाएं, तो वहाँ उनके साथ भी यही शुरू करना चाहिए कि कभी सड़क नहीं है, कभी पानी आ गया, कभी गटर खुला, तो ये सही सज़ा भुगत रहे हैं, कोई इसमें शक नहीं। आप शाम को यहाँ ऐलान करें कि लोगों को खाना मिलेगा, उसमें लोग इकट्ठे हो जाएं। इसी पे आज आगे चल के मैं एक बात करना चाह रहा हूँ कि मुझे मैसेज आते हैं, अभी भी फेसबुक पे कोई दोस्त लिख रहे थे, रोज़ाना ही आते हैं आए दिन, कभी कोई टेक्स्ट मैसेज आ जाता है, कभी कोई कि अगर मैं अहमदी हो जाऊँ तो मुझे कितने पैसे मिलेंगे। सवाल ये है जनाब के ज़हनी तौर पे पूरी कौम को इस इस तरफ लगा दिया मौलवियों ने कि बगैर पैसे के आपने कुछ नहीं करना। यहाँ से आप आवाम की सोच का हिसाब लगा लें
کہ جو ان کی تربیت ہوئی ہے کہ ہر چیز کو وہ پیسے کے ساتھ توڑتے ہیں، چاہے وہ مذہب ہے۔ اب میں ان کو یہ بتانا چاہتا ہوں، میں پہلے کئی دفعہ یہ بات کر چکا ہوں کہ دیکھیں ہمارا ایک پرائیویٹ چینل ہے اور ہم یہاں پہ نہ تو کوئی تبلیغ کر رہے ہیں، نہ کسی کو کہہ رہے ہیں کہ آپ احمدی ہو جائیں۔ ہم لوگوں سے بات چیت کرتے ہیں کہ آپ نے مذہب تبدیل کیا، کیوں کیا، کیا وجہ تھی۔ پھر وہ لوگ بتاتے ہیں کہ کسی کو خواب آئی، کسی کو اللہ تعالیٰ نے کسی نہ کسی طریقے کے ساتھ احمدیت میں داخل ہونے کی توفیق دی۔ اب وہاں پہ اگر آپ مجھ سے پوچھیں گے کہ پیسے کتنے مل رہے ہیں، تو جناب کوئی پیسہ نہیں ملتا۔ یہاں پہ میں واضح طور پہ آپ کو بتا رہا ہوں، یہ مولویوں کا مذہب ہے جناب پیسوں والا۔ ان کو آپ کے ذہن میں اس لیے پڑا ہوا کہ آپ کو وہ پیسے دے کے استعمال کرتے ہیں، اور پاکستان میں یہ سب سے بڑا پرابلم ہے، کیونکہ مذہب کو تجارت کے طور پر اس وقت چلایا جا رہا ہے، دکانیں کھلی ہوئی، میں پہلے ہی بتا رہا ہوں، اور یہی وجہ ہے کہ اب لوگوں کے ذہن میں بھی یہ چیز بیٹھ گئی۔ مگر میں آپ کو پھر یہ ایک دفعہ بتا دوں کہ ہمیں کوئی بھی پلیز اس طرح کے میسیج نہ کیا کرے کہ آپ اگر میں احمدی ہو جاؤں تو باہر بلا لیں گے، اگر میں احمدی ہو جاؤں تو یہ جناب ایسے کچھ بھی نہیں ہوتا۔ میں ویسے آپ کو تھوڑا سا بتا دیتا ہوں، آپ نے اگر کسی کو دلچسپی ہے تو کتابیں پڑھیں، سرچ کریں، MTA ہے وہ دیکھیں، اور اس کے بعد اپنے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بہتر حال میں فیصلہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر جس نے صحیح راستہ دیکھنا وہ پیسے نہیں دیکھے گا، وہ مذہب کی سرچ کرے گا، نہ کہ پیسوں کی کرے گا کہ ملتا کیا۔ پھر لکھ دیتے ہیں جی ہم بہت غریب ہیں۔ بھائی یہاں تو روزانہ پتہ نہیں کتنے میسج آتے ہیں۔ ہم نے تو یہ ایک چینل بنایا ہوا اپنے گپ شپ پروگرام لوگوں کے ساتھ رہے، رابطہ رہے، اس لیے بنایا ہوا ہے۔ ہمارے پاس ادھر کہاں سے پیسے آئیں گے؟ یہ تو ایک فری چینل ہم چلا رہے ہیں۔ تو یہ میں آپ کو صاف طور پہ اس لیے بتا رہا ہوں کہ آپ سوچ نہیں سکتے کتنا میسج آتا ہے، اور سٹارٹ ہی یہاں سے ہوتا ہے کہ اگر میں احمدی ہو جاؤں تو مجھے کتنے پیسے ملیں گے۔ تو میں سب کو جواب بھی دیتا رہتا ہوں کہ آپ کو دعا کریں اپنے لیے، اللہ تعالیٰ سے مانگیں جو بھی مانگنا ہے، کیونکہ خدا تعالیٰ ہی ضروریات پوری کرتا ہے کسی کی بھی ہو، ہماری بھی وہی کر رہا ہے، آپ کی بھی وہ کرے گا۔ لیکن ایسے لوگ، کیونکہ میرا ذاتی خیال ہے کہ لالچ میں آ کے مولویوں کے کہنے پہ بھی غلط کام کرتے ہیں، وہ بھی ان کو بند کرنے چاہیے۔ اگر یہ میرے ساتھ جس طرح بات کا ظاہر ہے کہ مولوی بھی انہیں پیسے دے کے استعمال کرتے ہوں، یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ان کو پیسوں کا کہاں سے پتہ چلتا ہے۔ اور دوسری ایک اور میں بات ویسے ہی بتا دیتا ہوں کہ جو احمدی ہیں وہ پیسے احمدی ہونے کے دیتے نہیں، وہ چندہ دیتے ہیں جب احمدی ہو جاتے ہیں۔ اور ایک اس میں اور بھی اضافہ کر دو کہ جب کسی سے چندہ نہیں لیا جاتا تو وہ جس تکلیف سے گزرتا ہے وہ بندہ ہی جان رہا ہوتا ہے۔ تو اس لیے آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ جب آپ احمدی ہوں گے، جو سچے احمدی ہوگا اس کو مالی قربانیاں اور دوسری قربانیاں بھی دینی پڑیں گی۔ یہ واضح طور پہ میں نے آپ کو اس لیے بتا دیا کہ اب ایک بندے کو روزانہ میں بتاتا ہوں، تو میں نے سوچا کیوں نہ میں اس پہ ایک چھوٹا سا پروگرام کر کے بتا دوں، کیونکہ یہ ایک مذہبی جماعت ہے ہماری، میں بھی اس کا ایک چھوٹا سا ادنا سا خادم ہوں۔ اس لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جماعتی خدمت کے لیے ہمیں ہر قربانی کے لیے تیار رہنا پڑتا ہے، جان، مال، عزت، وقت، ہر چیز کے لیے۔ تو جن لوگوں کے ذہن میں یہ چیزیں وہ بہتر یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ سے صرف دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے اور ان کو سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جہاں تک دنیا میں غربت کا ہے کہ وہ تو آپ کو پتہ ہی ہے کیا حالات ہے، ہر بندے کی اپنی مقدر ہے، قسمت ہے، محنت ہے، مشقت ہے۔ یہ تو اللہ تعالیٰ نے ایک سسٹم بنایا ہے، وہ اسی کے مطابق سب زندگی گزارتے ہیں، مگر ہمت اور کوشش اور محنت سے اپنے حالات تبدیل کر سکتے ہیں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ کل ملیں گے نئے تفسیر کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔